अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। दोस्तों एक और वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों खाना एक ऐसी चीज़ है जिसकी वजह से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकाला गया। दोस्तों खाना जो है वो इंसान के बुनियादी अनासर में से एक है, बल्कि मैं ये कहूँगा कि सबसे बुनियादी अंसर जो है वो खाना ही है, क्योंकि खाना खाए बगैर इंसान ज़िंदा नहीं रह सकता। और दुनिया में मुख्तलिफ़ तरह के अनवाओ इक़साम के खाने हैं, उसके अलावा मुख्तलिफ़ तरह के खाने के तरीक़े हैं, मुख्तलिफ़ ऐसी जगह हैं जहाँ पे खाने पकाए जाते हैं। जी बिल्कुल, आप ठीक समझे। जैसे कि आपको पता है कि मैं आपको शाही किला सीरीज़ दिखा रहा हूँ, तो उसमें मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ शाही किचन। जी बिल्कुल, आप ठीक समझे। आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ शाही किचन, जहाँ पे मुग़लों के लिए खाने पकाए जाते थे। वो किस तरह पकाए जाते थे, कितने बावर्ची होते थे, किस किस्म के खाने बनते थे, और वो पहले कौन टेस्ट करता था, और वो किस तरह से बादशाहों को पेश किए जाते थे, और जब दूसरे मुल्कों के हुक्मरान आते थे तो उनके सामने खाने का किस किस्म का मेन्यू पेश किया जाता था, और किस किस्म के खाने और किस तरह से खाने पेश किए जाते थे। अगर आप यही सारी चीज़ें देखना चाहते हैं तो आए मेरे साथ और चलते हैं शाही किचन। जी तो दोस्तों, ये हम अब इंटर हुए हैं शाही किला में, और ये शाही किचन है, और ये नीचे को रास्ता जाता है शाही किचन की तरफ। अब हम जाते हैं नीचे और देखते हैं ख़ुद भी कि शाही किचन जो है वो आज तक किस हालत में है, उसमें क्या क्या चीज़ें हैं, किस किस्म की चीज़ें हैं, और किस तरह से उसको बहाल रखा गया है अपनी ओरिजिनल फॉर्म में। दोस्तों एक बात मैं आपको बहुत क्लियर कर दूं, दोस्तों ये जो सारी चीज़ें हैं जो मैं आपको दिखा रहा हूँ शाही किला के अंदर, ये सारी चीज़ें ही ओरिजिनल नहीं हैं। मुख्तलिफ़ दो अदवार में ये शाही किला जो है उसको उसकी मरम्मत होती रहती है, और उसको मुख्तलिफ़ तरह से जो ख़त्म करके फिर दोबारा से भी बनाया जाता है। बहुत सी चीज़ें ऐसी भी हैं जिनको दोबारा से बनाया जाता है, ये अपनी ओरिजिनल फॉर्म में नहीं है। हाँ, कुछ चीज़ें अभी भी हैं जिनको मरम्मत हुकूमत करती रहती है, और ये अभी भी अपनी ओरिजिनल फॉर्म में कुछ चीज़ें हैं सिर्फ़। बाकी जो सब चीज़ें हैं उनको वक्त के साथ साथ जो है वो तब्दील कर दिया जाता है, या फिर उनको मरम्मत कर दिया जाता है, या फिर मुकम्मल तौर पे उनको ख़त्म करके दोबारा से वैसी ही बिल्डिंग बना दी जाती है। तो ये एक मिथ है कि ये आज भी अपनी ओरिजिनल फॉर्म में है। ओरिजिनल फॉर्म में बिल्कुल नहीं है। ये चीज़ें जो हैं वो चेंज होती रहती हैं, और मुख्तलिफ़ तरह की चीज़ें जो हैं वो उसमें मरम्मत होती रहती है, लोग बनाते रहते हैं और तब्दीली आती रहती है। ये अब हम इंटर हुए हैं, और ये हम शाही किचन के अंदर मौजूद हैं, जो कि आपको दिखाते हैं कि किस तरह से उसकी खूबसूरती को बरकरार रखा गया है, और किस तरह से उसको वही शाही फ़ील देने की कोशिश की गई है। दोस्तों अगर शाही किला की बात की जाए तो तारीख़ दान जो बताते हैं वो कहते हैं कि तकरीबन 500 जो बावर्ची थे वो एट अ टाइम यहाँ पे मौजूद होते थे खाने पकाने के लिए, और उसमें मुख्तलिफ़ तरह के मेन्यू पेश किए जाते थे उस वक़्त के लिहाज से कि बादशाह जो हैं और जितने भी शाही किला में लोग मौजूद थे, बादशाहों की फ़ैमिलियों से रिलेटेड मुख्तलिफ़ अदवार में जो मुख्तलिफ़ लोग मौजूद होते थे, शहज़ादे शहज़ादियाँ और मुख्तलिफ़ तरह के जो मेहमान आते थे, उनको मुख्तलिफ़ तरह के खाने पकाने के लिए तकरीबन 500 लोग मौजूद होते थे एट अ टाइम, जो कि उस वक़्त खाने पकाते थे और बादशाहों को महसूस करते थे। दोस्तों अगर देखा जाए, इमरान जो हैं वो बहुत ज़्यादा हसास होते हैं अपने खाने को लेके, और बहुत ही ज़्यादा इस चीज़ का ख्याल किया जाता है कि वो जो चीज़ें खा रहे हैं वो उनके लिए से मुज़र सेहत तो नहीं है, और क्या वो जो चीज़ें खा रहे हैं उसमें किसी किस्म के उनके किसी हरीफ़ की कोई चाल तो नहीं है, और उन्होंने किसी किस्म का कोई जहर तो नहीं मिलाया या कोई और चीज़ तो नहीं मिला दी जिसकी वजह से उनकी सेहत को ख़तरा होता है। तो बिल्कुल हमेशा से ही ऐसा चलता आ रहा है। उस वक़्त के जो हुक्मरान थे वो भी इस चीज़ को बड़ा नोट करते थे, और इस चीज़ को बड़ा वो अमली तौर पे इस चीज़ का ख़्याल करते थे कि उनकी सेहत का ख़्याल रखा जाए, और दूसरा ये उनका कोई भी दुश्मन उनको जानी नुकसान ना पहुंचा दे। इस वजह से उनके खाने जो हैं वो पहले टेस्ट किए जाते थे कि आया कि ये खाना बादशाह के लिए, शहज़ादों शहज़ादियों के लिए मुज़र सेहत तो नहीं है, उसमें किसी किस्म का कोई चीज़ तो नहीं मिलाई हुई। इस चीज़ को ख़्याल करने के लिए मुख्तलिफ़ तरह के लोग मौजूद थे जो कि उस वक़्त
یہ کھانا چیک کرتے تھے اور یہ کھانا چیک کرنے کے بعد پھر بادشاہ کو پیش کیا جاتا تھا۔ یہ ایک طریقہ تھا بادشاہ کو کھانا پیش کرنے کا۔ اور یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، مختلف طرح کی نا کیلیگرافی یوز کی گئی ہے اور بڑی ہی خوبصورت ماشاءاللہ اس کو کچن کو خوبصورت بنانے کے لیے اور اٹریکشن دینے کے لیے۔ اور اس کے علاوہ دوستو ایک اور بھی چیز کہی جاتی ہے کہ یہ جو اس وقت کے جو مہمان آتے تھے ان کے سامنے کھانا بھی اسی حساب سے پیش کیا جاتا تھا کہ ان کو پتہ لگ جاتا تھا کہ یہ ہم سے خوش ہیں یا نہیں خوش۔ اگر تو ان کے جو مہمان تھے ان کے سامنے کھانا جو ہے وہ تھوڑا پیش کیا جاتا تھا اور نارمل پیش کیا جاتا تھا کہ جیسے کہ آج کل بھی رواج ہے، تو یہ سمجھا جاتا تھا کہ معاملات جو ہیں وہ نازک صورتحال پر ہیں اور اتنے اچھے نہیں ہیں۔ لیکن اگر کھانا جو ہے وہ لذیذ، اچھا اور زیادہ پیش کیا جاتا تھا مہمانوں کے سامنے، تو سمجھا جاتا تھا کہ ان کے ساتھ بادشاہ کے یا حکمرانوں کے تعلقات جو ہیں وہ بہت اچھے ہیں۔ جی تو دوستو میں آپ کو دکھا رہا تھا شاہی قلعہ میں شاہی کچن دکھا رہا تھا۔ یہاں سے ہم لوگ انٹر ہوئے تھے اور یہ اندر ایک ایگزیبیشن لگی ہوئی تھی جس میں مختلف طرح کے آرٹیکل رکھے گئے تھے شاہی کچن کے اندر۔ یہ جہاں سے بھی میں دکھا رہا ہوں نا، یہ سارا میں نے آپ کو اندر سے دکھایا اور اندر سے اس کو خوبصورت بنانے کی کوشش کی گئی ہے اور ایگزیبیشن کے ساتھ یہ اور خوبصورت لگ رہا ہے۔ اور باہر سے اس کی بلڈنگ جو ہے وہ کچھ اس قسم کی نظر آتی ہے، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر دیکھا جائے تو یہ بہت بڑا احاطہ ہے جو کہ انہوں نے ایز اے کچن استعمال کرتے تھے۔ یہ دیکھیں جی، یہ بہت بڑا احاطہ ہے جو کہ صرف اور صرف کچن کے طور پہ استعمال ہوتا تھا۔ یہ اوپر آپ دیکھ سکیں تو مختلف طرح کے پرندے اڑ رہے ہیں ماشاءاللہ، اور وہ اگر آپ دیکھ سکیں تو وہ بادشاہی مسجد کا مینار نظر آ رہا ہے آپ کو۔ اور یہ جو ہے یہ کچن ہے شاہی قلعہ کا کچن ہے جو کہ بادشاہ اپنے کھانے پکانے کے لیے استعمال کرتے تھے، اور اتنے زیادہ لوگ جو ہیں وہ یہاں پہ موجود ہوتے تھے، کھانے پکاتے تھے اور بادشاہوں کو محظوظ کرتے تھے۔ سوچیں اتنے زیادہ لوگ، پھر چند لوگوں کا کھانا پکانا اور ان کے اخراجات، ان کے معاملات۔ لیکن یہ مشہور ہے مغلوں کے ساتھ کہ وہ جو ہے وہ عیاش پرست رہے ہیں، تو ہر کام میں انہوں نے ایسے ہی کیا ہے۔ ہر کام میں انہوں نے جو ہے نا وہ تھوڑی بہت چیز سے وہ سیٹسفائیڈ نہیں ہوتے تھے، وہ ہر کام کو ایکسٹرا آرڈنری لیول تک کرنا چاہتے تھے اور انہوں نے کیا بھی ہے۔ اور دوستو یہ ہمیشہ سے ایسا نہیں رہا، یہ سکھوں کے دور میں، ہندوؤں کے دور میں کوٹھریوں کے طور پہ اور پولیس اسٹیشن کے طور پہ بھی استعمال ہوتا رہا ہے۔ ایون انگریزوں کے دور میں بھی، سکھوں کے دور میں یہاں پہ گھوڑے بھی باندھے جاتے تھے، اور مختلف دور میں ظاہر سی بات ہے جو بھی حکمران آتا تھا وہ اپنے مطابق اس جگہ کو استعمال کرتا تھا۔ لیکن بیسیکلی یہ مغلوں نے جو بنایا تھا وہ اس لیے بنایا تھا تاکہ یہاں اس کو اپنا کچن بنایا تھا، باورچی خانہ بنایا تھا اور یہاں پہ کھانے پکائے جاتے تھے۔ لیکن ہر دور میں ہر جو حکمران تھا اس نے اپنے مطابق ان سب کو استعمال کیا۔ جی تو دوستو میں آپ کو شاہی کچن دکھا رہا تھا جو کہ شاہی قلعہ میں موجود ہے، مغلوں نے بنایا تھا۔ دوستو مغلوں کے خون میں یہ چیز شامل تھی، مغلوں کی فطرت میں یہ چیز شامل تھی کہ وہ عیاشی کو پسند کرتے تھے، وہ زیادہ کو پسند کرتے تھے، وہ بڑی چیزوں کو پسند کرتے تھے، وہ ایکسٹرا آرڈنری چیزوں کو پسند کرتے تھے، نارمل چیزیں جو ہیں انہیں پسند نہیں آتی تھیں۔ اور اس لیے کہتے ہیں نا کہ جو چیز انسان کے خون میں شامل ہوتی ہے، جو فطرت میں شامل ہوتی ہے، وہی انسان کام کرتا ہے اور وہی شو کرواتا ہے۔ وہ جس طرح میاں صاحب نے کہا تھا نا کہ جو کچھ ہٹی اندر ہوئے وہی دوے بیچارہ، جو کچھ ہٹی اندر ہوئے وہی دوے بیچارہ، تے کتھوں لے آوے لال محمد کولے ویچن والا۔ تو وہ والی بات ہے کہ یہ مغلوں کی فطرت میں شامل تھا، اس کو برا نہیں منانا چاہیے، اس کو ایسے نہیں کہنا چاہیے کہ انہوں نے ایسا کیوں کیا۔ وہ چیز انہوں نے خاندانی کے طور پہ بھی اور ان کے خون میں شامل تھی، اور خاندانی طور پہ ان کو یہ چیزیں ملی ہوئی تھیں کہ شروع سے وہ ایسا لگزوریس لائف سٹائل جو ہے وہ گزارنے کے عادی تھے۔ دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں یہ ویڈیو بھی آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ ایسے ہی مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں دین اسٹے ٹیونڈ، ملتے ہیں کچھ توقف کے بعد۔